डियर स्टूडेंट ऑफ क्लास 12 हिस्ट्री इंग्लिश उर्दू ट्यूटोरियल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। खुश आमदीद है, मोस्ट वेलकम है। आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे मिर्ज़ा गालिब की गज़ल। जितनी भी गज़ल हैं उन तमाम शेर का तशरीह अपने ज़ुबान में देखेंगे जो आपके एग्ज़ाम के लिए इम्पोर्टेंट है। अगर हमारे चैनल में पहली बार विज़िट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब बटन दबा दीजिए, बेल आइकन बटन भी दबा दीजिए ताकि आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल सके, और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कर दीजिए। तो गज़ल का जो पहला शेर है, गज़ल का मतला है कि हज़ारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले, हज़ारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिशें पे दम निकले, बहुत निकले मेरे अरमां लेकिन फिर भी कम निकले। ये मज़कूरा शेर आफाकी हैसियत के मालिक शायर अशदुल्ला खां गालिब की गज़ल का मतला है। इंसानी फितरत है कि जब जब हासिल की खुशी नसीब होती है, इसकी तमन्नाओं के हुजूम में इजाफ़ा होता जाता है। एक ख्वाहिश पूरी होने के बाद अगले ख्वाहिश के शर्मिंदा ताबिर होने की आरज़ू दामन गैर गिर हुए रहती है। इंसान की हसरतों का मीनार इसके आखिरी दम तक कायम रहता है और फिर इन हसरतों को दिल में लिए कब्र में जा सोता है। इंसान की तग़यीर पसंद फितरत के पेश नज़र अल्लाह ने जन्नत के नज़ारों में हर पल तग़यीर का अंसर रखा है। गालिब का तंज का सहारा लेते हुए इंसान की ना ख़त्म होने वाली ख्वाहिशात का ज़िक्र कर रहे हैं कि इंसान की जितनी भी आरजुएँ पूरी हो जाएं, इंसान को तमन्ना उसी चीज़ की रहती हो जिसको वह ना पा सके। बहुत निकले मेरे अरमान का यही मतलब है कि मेरे बहुत सी ख्वाहिशात पूरी हो गई मगर दिल कनाअत पर राज़ी नहीं होता। दिल किसी हाल कनाए ही नहीं जाने फराज, मिल गए तुम तो क्या और ना जाने मांगे। ये आरजू है कि अब कोई आरजू ना रहे, किसी सफ़र किसी मंजिल की जस्तजू ना रहे। दूसरा शेर जो है, डरे क्यों मेरे कातिल क्या रहेगा इसकी गर्दन पर, वह ख्वाह जो चश्मे तर से उमर फिर यूं दम बदम निकले। कातिल से मुराद इस शेर में महबूब से है। गालिब की शायरी में मौजूद जालिम महबूब दरअसल ज़िंदगी की सितम ज़रफ़ियाँ हैं। जिस तरह आशिक महबूब के सख्त रवैये के बास शिकवा कना भी रहता है और मोहब्बत में भी कमी नहीं लाता। गालिब कहते हैं कि ऐ मेरे महबूब या ऐ ज़िंदगी, तुम्हारे मुझ पे किए जाने वाले सख्त रवैयों का तुम हर क्या इल्ज़ाम आएगा। इनसे आने वाले ज़ख्मों का दर्द तो मेरे आँखों से बहता रहेगा। तू देखने वाले यही समझेंगे कि ये शख्स अपने दुखों पर रोता रोता जहाँ हार बैठा है। कोई भी इन दुखों के असल तक नहीं पहुँचेगा। निकलना खुद से आदम का सुनते आए हैं, लेकिन बहुत बेआबरू होकर तेरे कूचे से हम निकले। इसकी तशरीह कुछ इस तरह से होगी। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम जन्नत में कुर्बे इलाही से मुस्तफ़ीज हुआ करते थे। जब शैतान ने उन्हें भड़काकर अल्लाह के नाफरमानी पर आमादा किया, जिस पर आदम अलैहिस्सलाम नादम हुए, तौबा की और तौबा कबूल हो गई, मगर इसके बाद उन्हें जन्नत से निकलकर ज़मीन पर बसने पर जा हुक्म दिया गया। अक़ीदा मशिया में तो ये कहा जाता है कि ज़मीन पर भेजा जाना आदम के लिए सज़ा नहीं थी, सज़ा थी। बहरहाल इस्लामी रवायत में इस बात की कोई दलील नहीं, चुनांचा मशीह रवायत से ये बात इस्लामी कुतुब में भी नकल की गई है। तो गालिब इस वाक़या को तलमी को अपने महबूब के कूचे से बेइज्जत होकर
نکالے جانے سے موازنہ کے لیے استعمال کر رہے ہیں۔ شاعر کے نزدیک ان کے محبوب کا کوچہ جنت سے بڑھ کر ہے۔ کیا ہی رضواں سے لڑائی ہوگی، گھر تیرا خلد میں گر یاد آیا۔ اور مجھے اس گلی سے نکال دیا جانا میرے لیے آدم علیہ السلام کے جنت سے نکالے جانے سے بڑھ کر انتہائی شدید صدمہ ہے۔ یوں اٹھے آہ اس کی گلی سے ہم، جیسے کوئی جہاں سے اٹھتا ہے۔ نیکسٹ جو شعر ہے، بھرم کھل جائے ظالم تیرے قامت کی درازی کا، اگر اس طرح پہ پیچ و خم کا پیچ و غم غالب کے دور میں بھی مادیت کا خاصا دور دورہ تھا۔ ہر کوئی مصنوعی لبادے اوڑھ کر اپنے آپ کو اعلیٰ منصب ظاہر کرنا چاہتا ہے۔ غالب کہہ رہے ہیں کہ تم ذرا اپنے سر سے یہ خم دار اونچی شان والی پگڑی تو اتارو۔ مراد ہے کہ اپنے مصنوعی روپ سے الگ ہو کر ذرا اپنی اصل شخصیت بل پر سامنے تو آؤ، تو پتہ چلے تم کس قد کے آدمی ہو، تمہاری اصل پہچان کا پردہ چاک ہو جائے۔ ایک دفعہ کسی شخص کے پاس کوئی انتہائی ذوق برق لباس میں ملبوس تشریف لایا تو میزبان نے کہا کہ کچھ بولیے کہ آپ کی حیثیت کا پتہ چلے۔ محبت میں نہیں ہے فرق جینے اور مرنے کا، اسی کو دیکھ کر جیتے ہیں جس کافر پہ دم نکلے۔ کہتے ہیں کہ جس شخص نے محبت کا جام نوش کر لیا ہو، اس کا مرنا جینا پھر صرف اس کا محبوب ہوتا ہے۔ محبوب راضی ہو تو جی اٹھے، محبوب خفا ہو گیا تو موت کا شمع ہو۔ خوشی، غم، بہار، خزاں، حسرت، مسرت محبوب کے ہونے یا نہ ہونے سے منسوب ہو جاتی ہے۔ غالب بھی اس شعر یہی مضمون بیان کر رہے ہیں کہ محبت بھی عجب جا برسے ہے کہ اس کے دیدار سے زندگی ہے جس پہ زندگی نچھاور کرنے کو تیار۔ جس پہ زندگی نچھاور کرنے کو تیار ہے، یعنی وہ نہیں تو زندگی نہیں، زندگی نہیں تو وہ نہیں۔ اگلا جو شعر ہے، کہاں میں خانہ کا دروازہ غالب اور کہاں وہ آج، پر اتنا جانتے ہیں کل وہ جاتا تھا کہ ہم نکلے۔ ایک مشہور ضرب المثل ہے کہ دوسروں کو نصیحت، خود میاں فضیحت۔ غالب کا زیر تشریح شعر بھی کچھ اسی مضمون کو اپنے انداز میں بیان میں پیش کر رہا ہے۔ غالب کہتے ہیں کہ حضرت وعظ کے عوض سے تو محسوس ہوتا تھا کہ انہوں نے کبھی نے کھانے کی صورت نہیں دیکھی ہوگی، مگر کل جب میں پی کر نکل رہا تھا تو حضرت وہاں جاتے دکھائی دیے۔ غالب کا کہنے کا مقصد ہے کہ ہمیں آئینے میں اپنی صورت لازمی دیکھنی چاہیے، کیونکہ ہم بھی دوسروں کی عیب جوئی میں لگے رہتے ہیں اور گریباں میں جھانک کر اپنے اعمال بد کو سدھارنے کی شعی نہیں کرتے ہیں۔ ہمارے چینل سے جڑنے کے لیے بہت بہت شکریہ۔ ملتے ہیں اگلا ویڈیو میں۔ آپ لوگوں سے ایک چھوٹا سا ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کر دیجئے اور لائک بھی کر دیجئے، اپنے دوستوں میں بھی شیئر کر دیجئے۔ ہمارے چینل سے جڑنے کے لیے بہت بہت شکریہ، بہت بہت تھینکس۔